बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 16 अगस्त 2024 रोज़ जुम्मतुल मुबारक 12 सफर के मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हमा बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में जदीद आलात के जरिए सड़कों की बहाली का काम शुरू। सऊदी जनरल अथॉरिटी फॉर रोड्स ने जदीद आलात का इस्तेमाल करते हुए आजमाइशी मंसूबा शुरू करने का ऐलान कर दिया, जो असफाल्ट की तमाम तहों और साइड पर उसके नीचे मौजूद चीज़ों को रिसाइकिल करने के लिए काम करता है। ये मंसूबा अथॉरिटी की सड़कों के शोबे में जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ को अपनाने की कोशिशों के हिस्से के तौर पर शुरू किया गया है। सऊदी शाहराहों के अमूमी इदारे जो है उसने वजाहत की है कि FDR का सामान साइट पर मौजूद कोल्ड रिसाइकलिंग टेक्निक में से एक है। ये मशीन तमाम सपाट तहों और उनके नीचे जो मौजूद गंदगी है उसकी तहों को डायरेक्ट साइट पर जो है वो पीसने का काम करती है। इसमें सीमेंट और दीगर मवाद को शामिल करना होता है ताकि नई स्पाल्ट की सतह के लिए एक मुस्तहकम बुनियाद की तश्कील और फर्श की तहों हैं उसको साख्ती जो सलाहियत है बढ़ाने में मदद मिल सके। रोड अथॉरिटी ने बताया कि स्पाल्ट की तमाम तहों को रिसाइकिल करने और इसके नीचे साइड पर FDR के आलात के कई फ़ायदे हैं। इसमें रवायती देखभाल के काम के मुकाबले में लागत में 40 से 70% तक कमी आती है। खाम माल को 40% तक ज़्यादा महफूज किया जाता है। कार्बन का अखराज भी कम होता है। साइट पर ही 100% सामान मौजूद होने की वजह से अमल दरामद के वक्त में 40% तक कमी आ जाती है। इंजीनियरिंग के शोबे में सऊदीयाइजेशन से मुकामी टैलेंट में इजाफा होगा। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत बुलंदो बाला फलक बोस इमारतों, इंफ्रास्ट्रक्चर और गैगा प्रोजेक्ट्स के पीछे इंतहाई हुनरमंद इंजीनियर्स की बड़ी तादाद खड़ी है। अरब न्यूज़ के मुताबिक वजारत इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की ने सऊदी शहरियों को मुलाजमत के पुरकशिश मौके फराहम करने के लिए पिछले माह इंजीनियरिंग के पेशों में मुकामी लोगों के लिए 25% कोटे का ऐलान किया है। सऊदी अरब में इंजीनियरिंग के शोबे में बहुत सी मुलाजमतें गैर मुल्कियों के पास हैं जो आबाई ममालिक से तकनीकी इलम, महारत और इंजीनियरिंग के मनसूबों के तजर्बे की बुनियाद पर सऊदी अरब में मौजूद हैं। सऊदी अरब में सऊदीयाइजेशन की पॉलिसी का इतलाक प्राइवेट शोबे की कंपनियों पर है जो 5 या उससे ज़्यादा इंजीनियर्स को मुलाजमत देती हैं। इस नए इकदाम से सऊदी अरब के प्राइवेट शोबे के लिए मईशत को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। सऊदी काउंसिल ऑफ इंजीनियर्स के मुताबिक इस वक्त सऊदी अरब में 4,48,528 इंजीनियर, टेक्नीशियंस और माहिरीन काम कर रहे हैं, जिनमें सऊदियों की तादाद 34.17% है। मुलाजमतों की तादाद और सऊदी शहरियों के पास उसका तनासब बढ़ने का इम्कान है, जिसमें इंजीनियरिंग की तादाद 8,000 और दीगर तकनीकी शोबों में 8,000 पोजीशंस को बढ़ाना है। और इसके बाद मैक्सी मेलियानो डेवलपमेंट मैनेजमेंट सर्विसेज की मैनेजिंग डायरेक्टर और बानी मरवा मुराद का ख्याल है कि सऊदी अरब में मुतअद्दिद हिकमत अमलियों पर अमल करते हुए इस्तेहकाम और तरक्की को बरकरार रखते हुए सऊदीयाइजेशन को मजीद बढ़ाया जा सकता है। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के शोबों में मखसूस ज़रूरियात के मुताबिक सऊदी अरब में जामे तरबियती प्रोग्रामों का क़याम इंतहाई ज़रूरी था। सऊदी मार्केट में 11 इक़साम के मुकामी फलों की बहार। सऊदी अरब में खुराक की पैदावार में खुद कफालत की मुहिम की बदौलत इस वक्त मार्केट में मुकामी तौर पर उगाए जाने वाले मौसमी फलों की 11 मुनफरद इक़साम से भरी हुई है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वास के मुताबिक वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत ने हाल ही में एक रिपोर्ट में कहा कि मुकामी पैदावार में इंजीर, खजूर, अंगूर, अनार, केला, खरबूजा, तरबूज, पपीता, अमरूद, लेमू और सेब शामिल हैं। वजारत की हालिया फसलों की कटाई मुहिम के दौरान जारी करदा बयान में कहा गया कि मुकामी फलों की कसरत सऊदी विजन 2030 के टारगेट के मुताबिक किसानों की जानब से खुराक की हिफाजत और ताज़ा ज़रूरी पैदावार बढ़ाने की कोशिशों का नतीजा है। वजारत ने विजन 2030 के तहत फलों और सब्जियों की मुकामी पैदावार को बढ़ाने और पायदार ज़रूरी माहौल को फ़रोग़ देने के अज़म का इरादा ज़ाहिर किया है। सऊदी अरब में कौमी विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सकाफ़ती बीमा मुतारिफ करा दिया गया। सऊदी वज़ारत सकाफ़त की जानब से हाल ही में सकाफ़ती बीमा मुतारिफ कराया गया है, जिसका मकसद सकाफ़ती असासों को मुमकिन मादी नुकसानात से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। वज़ारत सकाफ़त ने दारुल हुकूमत रियाद में मुनक्कद सकाफ़ती बीमा कॉन्फ्रेंस में बीमा अथॉरिटी के ताउन से सकाफ़ती बीमा मुतारिफ करवाया। उसके ज़रिए सकाफ़ती असासों के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत को उजागर किया जाएगा।
جاپان میں سعودی شہریوں کو سمندری طوفان سے محتاط رہنے کا مشورہ۔ جاپان میں سعودی سفارتخانے نے یہاں مقیم سعودی شہریوں سے کہا کہ وہ سمندری طوفان کے حوالے سے احتیاط کا مظاہرہ کریں اور مقامی حکام کی ہدایت پر عمل کریں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ٹوکیو میں سفارتخانے نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جاپان میں موجود سعودیوں کو طوفان امبیز سے خبردار کرتے ہوئے احتیاط کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ نقائص دھواں اور آگ لگنے کا خطرہ۔ وزارت تجارت نے 4153 جدید چنگان گاڑیاں واپس منگوا لی۔ وزارت تجارت نے 2023 میں جو یونٹی 4 جو چنگان کی جو گاڑیاں ہیں وہ واپس منگوانے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت نے کہا کہ واپس بلانے کی وجہ کولنگ سسٹم کنٹرول یونٹ میں خرابی تھی، جس کی وجہ سے بعض اوقات انجن کے ڈبے کے اندر دھواں اٹھ سکتا ہے، چاہے گاڑی کو روکا جائے یا گاڑی چلاتے ہوئے بھی، جس سے آگ لگنے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ وزارت تجارت نے کمپنی سے رابطہ کرنے کو کہا اور تمام جو مینٹننس ہے وہ مفت کروانے کو کہا گیا ہے۔ آپ کی حفاظت اوورٹیک کرتے ہوئے گاڑی کے ڈرائیور کی 5 غلطیاں۔ وزارتی کمیٹی برائے ٹریفک سیفٹی ہے اس کے مواصلات اور آگاہی کے پلیٹ فارم اسلامک نے اوورٹیک کرتے وقت گاڑیوں کے ڈرائیوروں کی طرف سے کی جانے والی غلطیوں سے خبردار کیا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی، اوورٹیک کرتے وقت پہلی غلطی یہ کہ لین جو بدلتے وقت انڈیکیٹر نہ دینا، صحیح طریقے سے آئینے میں نہ دیکھنا یا بلائنڈ سپاٹ پر توجہ نہ دینا۔ متنبہ کیا گیا ہے کہ دائیں جانب سے اوورٹیک نہ کریں یا سڑک کے جو شولڈر ہے اس سے اوورٹیک نہ کریں۔ الباحہ میں بارش کی لہر کے باعث بند ہونے کے بعد عقبات ہزنہ کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ الباحہ علاقے میں متعلقہ حکام نے ہزانہ رکاوٹ کو ٹریفک کے لیے دوبارہ کھول دیا۔ اس بات کو یقینی بنانے کے بعد یہ علاقے میں حال ہی میں ہونے والی شدید بارشوں کی وجہ سے پیدا ہونے والی رکاوٹوں سے پاک ہیں۔ وقتاً فوقتاً دیکھ بھال اور فالو اپ آپریشنز کیے گئے، سڑک کی حفاظت کو یقینی بنانے اور اس کے صارفین کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ضروری جانچ پڑتال کرنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے بعد ٹریفک میں کہ کوئی بھی اس میں رکاوٹ پیدا نہیں ہوگی اور اس کو دوبارہ استعمال کرنے کی سڑک کو اجازت دے دی گئی ہے۔ بین الاقوامی فالکن پروڈکشن آکشن پلیٹ فارم جو ہے نیلامی 2024 کی جو ہے وہ چوتھی رات ہوئی۔ اس میں سعودی فالکن کلب کے زیر اہتمام 1,22,000 ریال میں جو باز ہیں وہ فروخت ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو برطانوی LDJ فارم سے ایک خالص گیئر چیک فالکن سے ہوا جو 43,000 ریال میں فروخت ہوا۔ دوسرے فالکن جو کہ فرینچ ول فارم ایک خالص گیئر چیک تھا وہ بھی 31,000 ریال میں فروخت ہوا۔ تیسرا فالکن برطانوی LDJ فارم کا جو چیک تھا اس کی بولی 20,000 ریال سے شروع ہوئی اور اس کو 48,000 ریال میں فروخت کر دیا گیا۔ فیملی کے وزٹ ویزے کو کیا اقامے میں تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ اقامے اور خروجات میں اور توسیع اور وزٹ ویزے کے حوالے سے سامعین کے مختلف سوالات جو ہیں موصول ہوتے ہیں۔ اقامے اور خروجات کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ میرا گھریلو ڈرائیور جو کہ اس وقت انڈیا میں ہے اس کا اقامہ 30 ستمبر کو ایکسپائر ہو جائے گا۔ اس سلسلے میں جب اقامہ کی توسیع کے لیے اپشیئر اکاؤنٹ پر کارروائی کی تو وہاں سے مطلوبہ رقم نہ ہونے کا میسیج آیا، اور تو اس میں کس طرح سے جو ہے اس میں توسیع کی جا سکتی ہے۔ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ اقامہ میں توسیع کے لیے سب سے پہلے جو اقامہ کی توسیع جتنی دیر کے لیے جتنی مدت کے لیے کرنا ہوگی اس میں جو ہے اتنی مدت کی جو رقم ہے وہ پہلے جمع کروائی جائے، اس کے بعد ابشر اکاؤنٹ پر اقامہ میں توسیع کی جو آپشن ہے اس کو استعمال کیا جائے۔ تو دوسری طرف سوال کیا گیا فیملی وزٹ ویزا کے بارے میں، ایک شخص نے کہ اقامہ میں تبدیل کرنے کے بارے میں کہ فیملی کو وزٹ ویزے پر سعودی عرب بلایا ہے، اب میں یہاں پر ان کو مکمل طور پر یہاں پہ پرماننٹ رکھنا چاہتا ہوں، کیا یہ ممکن ہے؟ اگر ہاں تو طریقہ کار کیا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے وزارت کی جانب سے بتایا گیا کہ وزٹ ویزے پر آنے والوں کو چاہیے کہ ویزے کی مدت کے دوران اپنے ملکوں کو واپس چلے جائیں۔ قانونی طور پر ایسا کوئی طریقہ نہیں کہ وزٹ ویزے پر آنے والے لوگوں کو اقامہ جاری کیا جا سکے۔ فیملی کا اقامہ جاری کرانے کے لیے محکمہ سول افیئرز کے متعلقہ شعبے سے رابطہ کیا جائے، جہاں سے فیملی کے لیے رہائشی ویزا جاری کیا جاتا ہے۔ ویزا جاری کرانے کے بعد اپنے ملک میں سعودی سفارتخانے سے ویزا اسٹیمپ کروایا جائے۔ واضح رہے وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ مدت کے دوران واپس چلے جائیں، بصورت دیگر ان پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے اور وہ قانون شکنی کی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ ایک اور شخص نے جو وزارت کے ٹویٹر پر دریافت کیا خادمہ کا خروج ہوتا 2019 میں لگایا تھا، اس کی مدت ختم ہونے کے باوجود نہیں آئی، دوسرا ویزا جو ہے نہیں نکل رہا، کیا کروں؟ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ خروج ہوتا کی مدت جو ہے اس کا جو قانون کی خلاف ورزی درج ہوتی ہے وہ سعودی عرب میں 3 سال کے لیے پابندی عائد کی جاتی تھی، لیکن ابھی یہ قانون تبدیل ہو چکا ہے، ابھی یہ پابندی نہیں ہوتی، اور اگر آپ کو جو ہے ویزا کے لیے کوئی جو ہے مشکل پیش آ رہی ہے تو تواصل سسٹم کے ذریعے ہیلپ حاصل کی جائے۔
सऊदी अरब में जुमेरात को सोने के रेट में कमी हो गई। सऊदी गोल्ड मार्केट में जुमेरात जो है 15 अगस्त को सोने के रेट में कमी देखी गई। अदर वेबसाइट के मुताबिक 24 कैरेट 1 ग्राम सोने के रेट जुमेरात को 295 रियाल और 86 हलाला रहे, जबकि एक दिन पहले उसके रेट 297 रियाल और 28 हलाला थे। 22 कैरेट 1 ग्राम सोने के रेट 271 रियाल 20 हलाला रहे। 21 कैरेट की कीमत 258 रियाल 88 रियाल तक रही है 88 हलाला तक रही है। 18 कैरेट की 1 ग्राम की कीमत 221 रियाल 89 हलाला रही और 14 कैरेट 1 ग्राम के जो रेट हैं वो 172 रियाल और 58 हलाला रिकॉर्ड किए गए हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।